चौधरी यासीन साहब का नाम आ रहा है, वज़ीर हुकूमत अब्दुल माजिद खान साहब, उनका सोशल मीडिया पे एक महाज गर्मान अली चुगताई साहब को भी इस सारे अमल में जोड़ा जा, बयानात जो है वो माजिद खान साहब से जोड़ती हैं जो चीज़ें कोई जोड़ी गई। ऐसा है कि एक तो उसके तल्लुकात कुछ थे, चौधरी यासीन साहब से बड़े करीबी तल्लुकात थे। दीवान चुगताई साहब का वकास शाह साहब बिल्कुल अलग से एक मामला है। मलिक हुसनैन साहब का जो डेटा था, और मलिक हुसनैन साहब अपना लैपटॉप भी जो है वो जो मुलजम लंदन फरार हो गया उसे बेच चुके हैं। रिकॉर्डिंग्स बड़ी खतरनाक हैं, अगर वो निकलती हैं तो उससे इंतशार फैलने का खतरा मैं समझता हूँ, इसलिए उन चीज़ों को हम डिस्क्लोज नहीं करते। ओवरसीज कश्मीरी बड़े इस मामले पर तपे हुए। इसी दिन आप सुने रिएक्शन आ रहा है सोसाइटी का, रिएक्शन आ रहा है सोसाइटी का। पीछे से दीवान साहब के उसी स्टाफ ने वो फोटो तस्वीरें बनाने की उस वक्त थोड़ा उनके आपस में धक्कम पहल हुई कि बस न करें जी, हटे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वकास का आदमी और राजा खालिद आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जिनसी स्कैंडल से मुतल्लिक़ क्या अपडेट्स हैं, ये सारी बातें जानेंगे। इसके साथ साथ जिस तरह से वुज़राए हुकूमत के नाम आ रहे हैं, वुज़राए हुकूमत पर इल्ज़ाम तराशी हो रही है, ये सारा क्या मामला है। और एक मुलज़म जिसका बैरून मुल्क फ़रार होना मुमकिन तौर पर कहा जा रहा है कि वो बैरून मुल्क फ़रार हो चुका है, ये सारी डिस्कशन होगी राजा खालिद साहब से। सर ये बताइएगा, 2-3 रोज़ हो गए आप खामोश हैं और तहकीकात जो है उसकी फर्दर अपडेट सामने नहीं आ सकी, तो क्या अपडेट्स हैं आपके पास? वकास शाह साहब जो डेटा कंफर्म हुआ था मेरे पास ना, उसकी मैंने अपडेट की थी। उसके बाद अब जो उनके मोबाइल है, हमारे पास जो डेटा था वो हो गया, उसमें से चंद एक रिकॉर्डिंग्स बड़ी खतरनाक हैं, अगर वो निकलती हैं तो उससे इंतशार फैलने का खतरा मैं समझता हूँ, इसलिए उन चीज़ों को हम डिस्क्लोज नहीं कर रहे। एक तो दूसरा जो डेटा पुलिस को उनके मोबाइलों से मिला है वो बड़ी जो है ना उसकी बड़ी हवी मकदार है और बड़ा खौफनाक डेटा है, जिसके एनालिसिस के लिए जो है वो भेजा गया है, जो डेटा एनालिसिस के लिए भेजा गया है, उसकी काट छाट उसको देख सुन के और उसके बाद फिर पुलिस किसी नतीजे पर पहुंचेगी। उसके बाद उनके जो कॉल हिस्ट्री है या मैसेजेस हिस्ट्री है वो भी एनालिसिस के लिए भेजा गया है। जी, मलिक हुसनैन साहब का जो डेटा था, और मलिक हुसनैन साहब अपना लैपटॉप भी जो है वो जो मुलजम लंदन फरार हो गया उसे बेच चुके थे, और अपना एक फ़ोन जो था वो भी वो कर चुके थे। इसमें सारी ये बात आप ये समझें कि जो आरब भट्ट है वो जो है वो मुस्तफ़ीद होने मालूम है, और वो पकड़े गए। उसके बाद ही जो हुसैन है फैसिलिटेटर, उसको पता था क्योंकि मेरा नाम आएगा, तो उसने अपनी सारी चीज़ें आगे पीछे कर दी, इसकी वजह से प्रॉब्लम है। लेकिन जो पुलिस ने IT एक्सपर्ट्स के ज़रिए जो मदद ली है, फिर उसके बाद डेटा जो है वो रिकवर किया गया और उसके एनालिसिस जो वो करवाए जा रहे हैं, और उनकी 2-4 दिन में या तो ये जेल मुंतकिल हो जाएंगे या इनकी ज़मानतें हो जाएंगी। लेकिन इनकी जो वकील थे हुसैन के वो बदले हैं, ये खबर मैं आपको देता चलूं, वो बदले हैं। उनकी जगह फजल महमूद बेग जो एक्शन कमेटी से इससे पहले हसनैन के वकील कौन थे और क्या वजूहात? नकवी थे इनके वकील, और अचानक उस दिन उनकी ज़मानत मनसूख हुई है। उन्होंने अगली अदालत से जो है वो रिकॉर्ड तलब करवाया, और उसके बाद अचानक उन्होंने जो है वो इससे अपना वकालतनामा सोशल मीडिया पर भी शेयरिंग की जाने से रिक्वेस्ट की जा रही थी कि इस तरह के लोगों के केसेस उन्होंने वापस ले लिया। उसके बाद फजल महमूद बेग जो है वो इसके वकील हैं, जिनको बड़ी तनकीद का सामना है, एक्शन कमेटी से उनका तल्लक है। तो ये चीज़ें लोग जोड़ रहे हैं कि एक्शन कमेटी की तरफ खड़ी नहीं, वो तो वकील है, उन्होंने तो अपना काम करना है, लेकिन लोग एक रूमर्स जो है ना वो इस हवाले से फैला रहे हैं। तो अगले 1-2 दिन में मजीद इंकशाफात, चूँकि मुहर्रम भी है तो उसके तकद्दुस में भी आपने कहा कि 2-3 दिन आपने अपडेट नहीं की, तो मुहर्रम भी है, तो इसके बाद इंशाल्लाह हम अपने नाज़रीन को 11 मुहर्रम को इंशाल्लाह सनसनी 11 मुहर्रम को मजीद जो अपडेट्स होंगी तहकीकात से मुतल्लिक़ वो आपके सामने लाएंगे। राजा खालिद साहब का ये कहना है। खालिद साहब, अब यहाँ पे एक चीज़ और, जो मुलज़म भागा है, जो मुबैना तौर पे भाग गया है, अभी तक आपके ज़राए क्या कहते हैं, वो लंदन पहुँच चुका है क्या? वो चौधरी यासीन साहब का नाम आ रहा है कि वो उसे लेके भाग गए हैं, तो क्या चौधरी यासीन साहब उसे लेके गए? आपकी इन्फॉर्मेशन क्या है? वकास शाह साहब, ऐसा है कि एक तो उसके तल्लुकात कुछ थे, चौधरी यासीन साहब से बड़े करीबी तल्लुकात थे, और वो उन्होंने ही जो है मेरे ज़राए का ये दावा है कि उन्हीं की मदद से यहाँ पे वो कैमरा मैन था, पहले वो डेपुटेशन पे वहाँ पे गया और अब वो मर्ज हो चुका है कौमी असम्बली में मुलाजिम है, और वफाक का वो अब मुलाजिम है, यहाँ का मुलाजिम ही नहीं है। ये बात जब पुलिस ने चिट्ठी लिखी उसकी कार्रवाई के लिए, तो आगे जाके हमें इंकशाफ हुआ कि अब तो ये तो यहाँ का मुलाजिम ही नहीं है, इसकी कार्रवाई के लिए कौमी असम्बली में लिखना पड़ेगा। दूसरा, लोग कर रहे हैं, लोग जोड़ रहे हैं। एक तो यासीन साहब से यहाँ पे रहते हुए भी उसका काफ़ी ताल्लुक था, लेकिन उसका आप देखें उसकी तस्वीरें शेयर मैं इस पे आता हूँ, खाली इस मुल्ज़म पे नहीं, ना सिर्फ लंदन चला गया, और लंदन में भी मैं आपको बताऊं ओवरसीज़ कश्मीरी बड़े इस मामले पर तपे हुए हैं, और उन्होंने जो है वो ये तैयार कर रखा है कि अगर कोई सूरत कानूनी राय ली जा रही है कि हम इसके खिलाफ जो है वो UK में भी जो है वो कोई इस तरह का केस डालें या कुछ करें, या फिर उसके लिए बाहर निकलना वहाँ पे मेरे ख्याल में यकीनन मुश्किल होगा। और किसी दिन आप सुने रिएक्शन आ रहा है सोसाइटी का, रिएक्शन आ रहा है, सोसाइटी मुल्क भी जो सोसाइटी आपने देखा, सोसाइटी खड़ी हुई है,
اور بڑی یہ خوشائند بات ہے، اور یہ ہر گھر گھر کا مذہبی مسئلہ ہے۔ تنظیموں نے اعلان کیا ہے اس میں مذمتی قراردادیں پیش کرنے کا۔ اسی پہ آؤں گا خالد صاحب، یہ جو جن کو رومرز کہا جائے یا صداقت کہا جائے، ان میں چودھری یاسین صاحب کا نام آ رہا ہے، صدر پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر حکومت عبد الماجد خان صاحب، ان کا سوشل میڈیا پہ ایک محاذ گرم ہے، ان کے خلاف ان کا نام لوگوں کی طرف سے لیا جا رہا ہے۔ انویسٹیگیشن میں کیا چیزیں ہیں یہ آپ بتائیے گا۔ ایک چیز اور ہے اس میں، وزیر جو گزشتہ روز ایک واقعہ پیش آیا، اس کے بعد دیوان علی چغتائی صاحب کو بھی اس سارے عمل میں جوڑا جا رہا ہے، تو آپ کی تحقیقات کیا ہیں جو وزراء حکومت سے متعلق یا سیاستدانوں سے متعلق جو انکشافات سامنے آئے ہیں، وہ کب سامنے لائیں گے یا کیا ڈیٹیلز ہوں گی، یا اس سارے عمل کو آپ کس طرح سے ایک تو دیکھتے میں نے ہیں؟ آپ کو بتایا کہ پولیس نے ڈیٹا انالائسس کے لیے بھیجا ہوگا، اب وہ جب وہ چلان کریں گے تو اس کے بعد ہی باضابطہ ہم درخواست دے کے تو دیکھیں گے کہ پولیس نے اپنی ضمنیوں میں اپنی اس جو میں ملزمان تحقیق کے میں بیانات کیا لکھا ہے، کہاں تک گئے ہیں، ملزمانات کے بیانات کیا قلم بند کیے گئے ہیں، وہ ساری ایک الگ چیز ہے۔ ڈیٹا میں آپ کو بتایا تھا کہ ڈیٹے میں بڑی چیزیں نکلی ہیں جن کو قبل از وقت میں سمجھتا ہوں شیئر کرنا، انتشار پہ تفتیش میں آڑے آنے کے جب چیزیں تصدیق ہوں گی اس کے بعد ہی ان کو ریکارڈ میں لانا میں سمجھتا ہوں اچھا ہوگا۔ یہاں پہ یاسین صاحب کی تو میں نے بات آپ کو کلیئر کی کہ ان کے ساتھ اس کا تعلق یہاں پہ بھی وہاں پہ بھی، اب کیا تعلق، کس لیول کا تعلق، یہ تو انویسٹیگیشن کے بعد سامنے آئیں گی، ثبوت ملتا نہیں ملتا۔ ماجد خان صاحب کا اسی طرح حسنین کے ساتھ بڑا تعلق تھا، جہاں پہ آپ اسمبلی میں اکٹھے پائے جاتے تھے، آگے پیچھے پھرنا اٹھنا بیٹھنا، ان کا جانا آنا اکٹھا تھا۔ لوگ ظاہر دیکھتے ہیں، لوگ لکھ رہے ہیں، ہم نے تو بات نہیں کی اس پہ، کوئی بیان بھی میرے ذرائع پولیس ذرائع کے مطابق، پولیس ذرائع کے مطابق تفتیش کے دوران کچھ ایسے بیانات جو ہیں وہ ماجد خان صاحب سے جوڑتی ہیں جو چیزیں جوڑی گئی ہیں، وہ بھی حسین کی طرف سے بیان ہے، وہ چیزیں ثابت کرنی پڑتی ہیں عدالتوں میں دوسرا۔ اور ماجد صاحب دیوان صاحب کا ماجد صاحب کے ارد گرد ویسے ایسے لوگ کافی سارے رہتے ہیں، میں نے دیکھے ہیں، کافی سارے لوگوں کا سہارا ہے ان کے ارد گرد سے۔ ماجد خان صاحب کا تعلق ہے کیا ہے، وہ کیونکہ لڑتے الیکشن تو ماجد نشست میں، لیکن ان کا کاروبار، ان کا مظفر آباد میں ان کا ایک لوکل سیٹ اپ ہے، لوکل سیٹ اپ ہے۔ میں اور ماجد خان صاحب مظفر آبادی زیادہ کاؤنٹ ہوتے ہیں، میں بھی ادھر سے، وہ لوگوں نے مجھ پہ بھی کہا کہ بڑا دل ہے مظفر آباد کے، سالوں سے یہاں پہ آپ ہیں، اور سارے ہی آزاد کشمیر کے لوگ مظفر آباد کیوں آزاد کشمیر، تو یہ بات ہے۔ دوسرا دیوان چغتائی صاحب کا، وقاص شاہ صاحب الگ، بالکل الگ سے ایک معاملہ ہے ان کا۔ اسی جنسی اسکینڈل کے دوران جو ہے ان کے قریبی رشتہ دار ایک پکڑا گیا یہاں پہ، جس کے بعد یہ سارا معاملہ بنا، اور کونسلر فیصل جاوید جو شراب کیس میں پکڑے گئے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ پکڑے گئے تب وقاص شاہ صاحب آپ میں گئے 2-3 دفعہ، ہمیں پتا تھا کہ یہ پکڑے گئے، لیکن ہم نے کہا شراب کیس ہے نہیں مسئلہ۔ انہوں نے کہا بیل مجھے مار، انہوں نے یہ کیا کہ جناب جو ہے نا ان کے بھائی فیصل صاحب کے بھائی جو اسٹیٹ افسر ہیں کشمیر ہاؤس کے، انہوں نے جناب وہ ان کو تکلیف ہوئی، انہوں نے کہا نہیں بدلہ لے لیں گے، جذبات اس لیے کہتے ہیں جذبات میں فیصلے نہیں کرنا چاہیے، کسی کو پتہ ہی نہیں تھا، انہوں نے ایس ایچ او صاحب کو مطلب کروایا اس معاملے میں۔ تو میں سمجھتا ہوں ایس ایچ او صاحب نہیں، ایک معاملہ اور بھی بیچ میں سامنے آ رہا ہے کہ کہیں انہوں نے ان کی جانب سے دیوان صاحب کے بیٹے کا نام وہ الگ معاملہ ہے، وہ میں کلیئر کرتا ہوں، تھپڑ مکے والی بات نہیں ہے، وہ انہوں نے وہ ایس ایچ او صاحب معطل کروائے، رولا پڑ گیا، لوگوں نے جوڑا کڑیاں، اب لوگ جوڑتے ہیں اسی طرح جنسی، ظاہر ہے وہ ٹائمنگ ایسی تھی کہ انہوں نے کیا۔ ایسا ہی لگ رہا ہے کہ شاید یہ بھی بتاؤں کہ دیوان صاحب کا بھی اتنا کوئی ایشو نہیں ہے۔ کل جو پرائم منسٹر صاحب نے تقریر کے دوران بھی کہا، اور دیوان صاحب بھی میں سمجھتا ہوں کسی اور سینس میں اٹھے، کیونکہ رات کو اس کے بعد کہیں کھانا تھا، دیوان صاحب وہاں پہ موجود تھے، کٹھے بیٹھے جواب دینا چاہیے جو معاملہ ہوا ہے، وہ انہوں نے صرف اشارتاً کہا کہ یہ بہتر بتا سکتے ہیں کیونکہ ان کے رشتہ دار ہیں، جنہوں نے مطلب کروایا سچوں کو وہ بھی رشتہ دار ہیں، جن کی وجہ سے مطلب ہوا وہ بھی رشتہ دار ہیں، اس لیے وہ گھر میں بات گئی، اس زمین میں بات ہوئی۔ دوسرا جو تھپڑ والی بات آپ کر رہے ہیں، تھپڑ والی بات نہیں ہے، ایک انکوائری ہو رہی تھی جب انہوں نے 21 تاریخ کو اپلیکیشن دی کہ تنزیل ایس آئی جو ہے جو گرفتار ہے کہ وہ جناب اس نے پیسے مانگے ہم سے اور یہ جس طرح، اس پہ رضا گیلانی جو ایڈیشنل ایس پی ہیں وہ انکوائری کر رہے تھے، اور ان کے دفتر میں ملزمان بھی موجود تھے، اور فیصل جاوید اور جو ڈاکٹر طارق اور ان کے وہ جو اسٹیٹ نوید مغل صاحب جو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کے اسٹیٹ آفیسر ہیں کشمیر ہاؤس کے، وہ بھی موجود تھے، ان کا پی آر او تھا ذیشان عباسی، وہ بھی موجود تھا، اور میرے خیال میں ایس ایچ او اور ڈی ایس پی اور یہ سارے لوگ انکوائری کر رہے تھے، اس پہ بیان چل رہے تھے، پولیس بھی موجود تھے، بعد تھانہ سیکریٹریٹ اور ایس پی آفس کا ایک کانسٹیبل بیٹھے تھے، اور انہوں نے نفری رکھی تھی، ظاہر ملزمان اندر لائے گئے تھے، تو وہ جو ذیشان عباسی ہے وہ کہیں پانی پینے باہر گیا، تو اس نے واپس آ کے فوری کہا کہ جی یہ باہر
बाहर पुलिस बैठी है, जो पुलिस वाले ये दीवान जुगताई साहब के खिलाफ गलत बातें कर रहे हैं, इस पर उनका बेटा अंदर खड़ा हुआ। खैर पुलिस ने उनको कूल डाउन किया। उसके बाद पुलिस के अफसर बाहर आए, उन्होंने पूछा, पुलिस वालों का ये इजहार है, पुलिस वालों ने कहा कि हम हलफ उठाने के लिए तैयार है, हमने कोई ऐसी बात की नहीं, हम ये भाई साहब पानी पीने आए, हम कह रहे थे कि दीवान साहब और साकिब मुजीब साहब का बड़ा ताल्लुक है, ये है वो है, इस तरह की बातें कर रहे थे। तो इसने हमें कहा जी तुम गालियां दे रहे हो, गालियां दे रहे हो। हमने कहा यार कब गालियां दे रहे हो? इसने इशू बनाने की कोशिश की। थप्पड़ और मारा गया, मेरा भी जो धक्का हुआ कि नहीं, नहीं कुछ हुआ? भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद जब वो शोर शराबा हुआ। जब एक पुलिस के अफसर उस कांस्टेबल को लेके सीढ़ियां उतर रहे थे, तो पीछे से दीवान साहब के उसी स्टाफ ने वो फोटो तस्वीरें बनाने की उस वक्त थोड़ा उनके आपस में धक्कम पहल हुई कि बस ना करें जी, हटें, ये क्या मामला है, मामला खत्म हो गया जब, तो बस दफा करें, और परे किया। इस तरह का कोशिश की गई प्रेशर डालने की, नहीं, कोई हुआ बनाने की, और जो अफसर अंदर मौजूद थे उनको भी मुतनाज़ा करने की इसी कड़ियों की बाइस जिनसी स्कैंडल से भी अब चूंकि टाइमिंग ऐसी थी कि जोड़ा जा रहा है। ये अब तक की अपडेट्स हैं नाजरीन। फिलहाल लेंगे इजाज़त 2 रोज़ के लिए, मुहर्रमुल हराम के बाद आपको इस केस से अपडेट करेंगे। अभी तक की अपडेट्स ये हैं कि पुलिस की इन्वेस्टिगेशन हो रही है, डेटा एनालिसिस हो रहा है, उसके बाद एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी जो कि जिस तरह से डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हमें दस्तयाब होंगी हम आपके सामने लाएंगे। इसके साथ साथ मजहबी तंजीमों ने इस मामले में एंट्री ली है। अवामी एक्शन कमेटी के बाद मजहबी तंजीमें जो हैं, सीरत कमेटी के झंडे तले सीरत कमेटी की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि मुहर्रमुल हराम के 10 मुहर्रमुल हराम के बाद जो अगला जुमा आएगा उसमें मज़हबी करारदादें तमाम आज़ाद कश्मीर की जो मसाजिद नमाज जुमा के वक्त वहाँ पे पेश की जाएंगी, और इस केस को ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा। उनकी जानिब से भी ये डिमांड सामने आई है कि जब तक इसके मुल्ज़मान कैफ़रे किरदार तक नहीं पहुँचते किसी को सुस्ती नहीं बरतने दी जाएगी। इसके साथ साथ वज़राए हुकूमत, दीगर जो सियासतदान हैं उनके नाम आ रहे हैं, उस हवाले से जो अपडेट्स आएंगी वो भी आपको मज़ीद अपडेट करेंगे। फ़िलहाल दीजिए इजाज़त, अल्लाह नेगहबान।